Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपनी किताब का सफ़ा नंबर 47 खोलें। तफ़हीम आज हम पढ़ेंगे जो कि यूनिट नंबर 2 में है। तफ़हीम का मौजू है पेशे। पेशे क्या होते हैं? पेशे वो काम होते हैं जो इंसान रोज़ी कमाने के लिए करता है। बहुत से पेशे हैं। मिसाल के तौर पर उस्ताद का क्या काम है? पढ़ाना। डॉक्टर का क्या काम है? लोगों का इलाज करना। चौकीदार का क्या काम है? घर की रखवाली करना। और कुछ पेशे ऐसे होते हैं जिनमें यूनिफॉर्म भी इस्तेमाल होता है। ये कुछ में आपकी मर्ज़ी होती है, कोई भी ड्रेस पहन ले, कोई भी लिबास पहन ले, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिनमें लिबास मखसूस होता है, जैसे फ़ौज, पुलिस, डाकिया वगैरह। आपने इस सबक को ध्यान से पढ़ना है। सबक मुकम्मल पढ़ने के बाद आपने इसके आखिर में जो सवाल दिए गए हैं उनके जवाब भी ढूंढने हैं और ढूंढ कर लिखने हैं। तो चलें पढ़ते हैं। साद को सवाल करने का बहुत शौक़ था। वो हर बात पूछना ज़रूरी समझता था। कभी कभी तो सब उसकी इस आदत से तंग भी आ जाते। आज भी सुबह सुबह उसने अम्मी से सवाल किया, अम्मी जान, अब्बू रोज़ाना दफ्तर क्यों जाते हैं? अम्मी मुस्कुराने लगी। उन्होंने इत्मीनान से जवाब दिया, बेटे अब्बू रोज़ी कमाने जाते हैं। साद ने फिर पूछा, रोज़ी कमाने का क्या मतलब है? क्या मतलब होता है? रोज़ी कमाने का मतलब ये है कि वो दफ्तर जाकर काम करते हैं और इसके बदले में उजरत यानी कुछ रकम लेते हैं। अम्मी ने अपना बैग उठाते हुए जवाब दिया, अच्छा अपना होमवर्क कर लेना और किसी को तंग मत करना। मैं शाम को आऊँगी तो हम सब साथ खाना खाएंगे इंशाल्लाह। साद ने अम्मी से लिपटते हुए कहा, अम्मी आप जल्दी आ जाइएगा। जी बेटा, जैसे ही स्कूल की छुट्टी होगी मैं वापस आऊँगी। अम्मी ने झुककर साद को प्यार किया और जाते हुए दरवाज़ा बंद करने का कहकर चली गईं। आपी, अम्मी स्कूल क्यों जाती हैं? क्योंकि साद को सवाल करने का शौक़ था, वो ज़्यादा सवाल करता था। तो अब अम्मी चली गई है तो अब वो आपी से सवाल कर रहा है। आपी, अम्मी स्कूल क्यों जाती हैं? साद, वो स्कूल में बच्चों को पढ़ाने जाती हैं। जैसे अब्बू दफ्तर जाकर मुलाजमत करते हैं, उनका पेशा मुलाजमत है, इसी तरह अम्मी का पेशा तालीम व तदरीस है। साद ने एक और सवाल किया, आपी क्या सब लोगों का कोई ना कोई पेशा होता है? आपी साद के पास बैठ गईं और उसे समझाने लगी, देखो साद, कोई इंसान अकेली ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। हम सबको एक दूसरे की ज़रूरत होती है। जिसको जो काम आता है वो इससे दूसरों की मदद करके रोज़ी कमाता है। दादा जान भी ये बातें सुनते हुए पास आकर बैठ गए और बच्चों को पेशों से मुतल्लिक बताना शुरू किया। शुरू में इंसान की ज़रूरतें बहुत थोड़ी सी थी। वो गारों में रह लेता था तन ढकने के लिए, तन यानी जिस्म ढांपने के लिए। पत्ते या जानवरों की खाल पहन लेता था। जानवरों का शिकार करना और उनका गोश्त उसकी ग़िज़ा थी। रफ्ता रफ्ता इंसान ने तहज़ीब सीखी। लोहे की ईजाद के साथ लोगों ने लोहे से चीज़ें बनाना शुरू की। जो इस हुनर में माहिर हो गए वो लोहार कहलाए। अब पहले क्या होता था? पहले इंसान की ज़रूरतें महदूद थी क्योंकि वो गारों में रहता था, घर बनाने की ज़रूरत नहीं होती थी। इसी तरह से लिबास भी नहीं बनाते थे। उनको जंगल में रहते थे तो उनको जो चीज़ मैसर आती थी, जानवरों की खाल मिल गई वो पहन लेते थे, पत्ते बड़े बड़े उससे जिस्म ढांप लेते थे और जानवरों का ही शिकार करके उसको बतौर खुराक इस्तेमाल करते थे। क्योंकि वो जंगल में रहते थे तो वहाँ पे उनको पौधे भी मिल जाते होंगे तो वो फल वगैरह का भी इस्तेमाल करते होंगे। ये वो सादा ज़िंदगी बसर करते। सफ़ा नंबर 48 पे आ जाएं। कुल्हाड़ी, नेज़े और दूसरी चीज़ों ने इंसानों की ज़िंदगी आसान कर दी। कुल्हाड़ी से लकड़ी काटी जाने लगी और लकड़ी से मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाने वाले बढ़ई कहलाए। इसी तरह खाना पकाने वाले
باورچی بیماریوں کا علاج کرنے والے حکیم اور ڈاکٹر کہلائے۔ جیسے جیسے دنیا میں آبادی بڑھی، ایجادات بھی بڑھی، پیشوں میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ موٹر کار کی ایجاد سے ڈرائیور، مکینک اور اس سے تعلق رکھنے والے بہت سے پیشے وجود میں آئے کہ جس طرح سے نئی نئی ایجادات ہوتی گئی، اسی طرح سے ان کو استعمال کرنے کے لیے، ان کو اگر خراب ہو گئی ان کو ٹھیک کرنے کے لیے مختلف پیشے وجود میں آتے گئے، جیسے مکینک ہو گیا، جیسے چلانا ہے گاڑی کو تو ڈرائیور کی ضرورت ہوگی، اور خراب ہو گئی ہے تو مکینک کی ضرورت ہوگی۔ تو اس طرح سے ترقی کے وقت کے ساتھ ساتھ ترقی ہوتی چلی گئی۔ آج دنیا میں ہزاروں کی تعداد میں پیشے موجود ہیں۔ لوگ مختلف طریقوں اور اپنی صلاحیتوں کے استعمال سے روزی کماتے ہیں۔ سائنسدان، انجینئر، استاد، کسان، مزدور، غرض ہر پیشہ اپنی جگہ بے انتہا اہمیت رکھتا ہے۔ سعد نے دادا جان سے پوچھا، دادا جان، روہیل انکل کا پیشہ کیا ہے؟ وہ جب تیار ہو کر اپنے آفس جاتے ہیں تو مجھے بہت اچھے لگتے ہیں۔ جی بیٹا، روہیل فوج میں ہے، اس کی وردی اس کی شان بڑھاتی ہے۔ ماشاءاللہ، بہت سے پیشے ایسے ہیں جن میں یونیفارم پہننا ضروری ہوتا ہے، جیسے پائلٹ، فوجی، پولیس، ڈاکٹر وغیرہ۔ دادا جان نے جواب دیا، بہت سے ایسے پیشے ہوتے ہیں جس میں ضروری ہوتا ہے کہ یونیفارم پہنا جائے، یونیفارم پہننا ضروری ہوتا ہے، جیسے ابھی ہم نے پڑھا پائلٹ، فوجی، پولیس، ڈاکٹر، نرسیں، ڈاکیا، اور جو سیکیورٹی والے ہوتے ہیں، سیکیورٹی گارڈ وغیرہ، ان کے لیے بھی یونیفارم پہننا ضروری ہوتا ہے۔ ہاں سعد، ایک بات اور، یہ ہمارے گھر جو کام کرنے لوگ آتے ہیں، مثلاً صفائی کرنے، ڈرائیور، دھوبی، یہ سب بہت احترام کے قابل ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے کام کرنے والوں کو اللہ کا پسندیدہ بندہ کہا ہے۔ بہت سے انبیاء بھی ہاتھ سے کام کر کے روزی کماتے تھے، دادا جان نے سعد کو بتایا۔ دادا جان نے اب سعد کو یہ بات بھی سمجھائی کہ کوئی بھی پیشہ حقیر نہیں ہوتا۔ اگر ہمارے گھر میں کوئی صفائی کرنے والا آ رہا ہے تو اس کا کام چھوٹا یا بڑا نہیں ہے، بلکہ وہ بھی قابل احترام ہے، کیونکہ وہ محنت سے روزی کما رہا ہے۔ اور کوئی بھی پیشہ ہو، وہ چھوٹا یا بڑا یا حقیر نہیں ہوتا۔ اور ہمیں ہاتھ سے کام کرنا چاہیے، اپنے کام ہمیں خود کرنے چاہیے، کیونکہ اگر ہم خود کام کریں گے تو نہ صرف ہمارا کام اچھا ہوگا بلکہ اللہ تعالیٰ بھی ہم سے خوش ہوگا۔ اچھا سعد، آؤ ہوم ورک کر لو، آپی نے سعد سے کہا۔ سعد دادا جان کو پیار کر کے آپی کے ساتھ کمرے میں چلا گیا۔ اب آپ نے اس کو پڑھ لیا ہے، اس سے متعلق آپ نے سوالات کے جوابات لکھنے ہیں، جو جوابی کاپی بھی مہیا کی جا رہی ہے، وہاں سے دیکھ کے لکھنے ہیں۔ سوال نمبر 4 اور 5 یہ آپ نے خود حل کرنا ہے۔ آپ بڑے ہو کر کون سا پیشہ اپنانا چاہتے ہیں؟ اپنے جواب کی وجہ بھی لکھیں۔ آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہیں؟ ڈاکٹر، انجینئر، ٹیچر، جو بھی بننا چاہتے ہیں آپ نے لکھنا ہے، اور یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کیوں یہ پیشہ اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ اور سوال نمبر 5 ہے، آپ کی نظر میں سب سے اہم پیشہ کون سا ہے؟ اس جواب کی وجہ بھی لکھیے، آپ کو جو سب سے اہم پیشہ لگتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب سے اہم ہے، آپ نے اس کے بارے میں لکھنا ہے، اور وجہ بھی بتانی ہے کہ اگر اہم ہے تو کیوں اہم ہے۔